अस्सलाम वालेकुम। ये लीजिए कोहितूर आ गया हूँ मैं। जो वो कोहितूर जो सुबह फजर का नज़ारा दुनिया देखने आती है, ये आप भी कर लें। या अल्लाह पाक अपना सब पे करम अता फरमा। ये बहुत ऊंची आना पड़ता है, तो ये देखिए हमें ऊँट लेना पड़ता है। ये ऊँट पे बैठा हुआ मैं, ये देखिए ऊँट है, ये पीछे हमारे ऊँट है, ये देखिए। बस ये वो नज़ारा है जो सुबह सादक शुरू होती है। फजर हो गई है इधर जी, फजर के बाद ये सूरज इधर से निकलेगा। ये तूरे सीना है, अल्लाह ताला ने कसम खाई, मुझे कसम है तूरे सीना की। या अल्लाह पाक, तूने जब इंसान से बात करनी चाहिए तो वो यही जगह थी मालिक। मूसा अलैहिस्सलाम से जब तूने बात करनी चाहिए तो ये वही जगह है। या अल्लाह, आज हम मूसा की सुन्नत के मुताबिक इधर पहुंच गए हैं। मालिक हमारी भी दुआएं कबूल अता फरमा। या अल्लाह पाक, मेरे जितने फेसबुक फ्रेंड हैं जो मेरी वीडियो पसंद करते हैं, उन पर अपना खास करम अता फरमा। या अल्लाह पाक, उनकी दिली मुरादें पूरी अता फरमा। या अल्लाह पाक, मूसा से किसी ने पूछा था आप अल्लाह से अपने लिए मांगते हो तो क्या मांगते? मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर मैं मांगता तो सेहत मांगता। या अल्लाह पाक, जितने बीमार हैं उन सबको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा। या अल्लाह पाक, मेरे बड़े दोस्तों ने कहा था कि हमारे लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें और हमारे माँ बाप को सेहत अता फरमाए। तो मालिक, आज मैं कोहितूर पहुंच गया हूँ, तो उनकी ये दुआ कबूल और मंजूर अता फरमा। या अल्लाह पाक, ये सुर्खी देखने के लिए दुनिया आती है, फजर की नमाज के बाद ये नज़ारा देखने आते हैं। मालिक हम लेट हो गए, हमारी दुआएं कबूल अता फरमा और हमारी कोहितूर पे हाजिरी को मंजूर अता फरमा। ये देखिए ये कोहितूर है, अभी रात को आना पड़ता है। ये मुतनाज़ा इलाका है, इतनी तरक्की बिल्कुल भी नहीं है। ये ऊँट हमें नीचे से लेके आते हैं। अभी 450 सीढ़ी बकाया है ऊपर जाने के लिए, लेकिन मैंने ये सुबह सादक की जो वीडियो है ये बना ली है। मालिक, जो लोग ये वीडियो पाकिस्तान में है, पूरी दुनिया में मुसलमान देख रहे हैं, या अल्लाह पाक सब पे अपना करम अता फरमा। या अल्लाह पाक, लोगों की बड़ी ख्वाहिश होती है कि वो हज करें, उम्रा करें और फिर मूसा की कोहितूर पे आए। या अल्लाह पाक, तूने जब अपने बंदे से बात करनी चाहिए तो जिस जगह का इंतखाब किया वो कोहितूर है। और या अल्लाह पाक, फिर तूने कसम भी खाई। या अल्लाह पाक, तुझे तेरी अजमत और जलाल की कसम है, हमारे ऊपर करम अता फरमा, हमारे गुनाह बख्श दे। मालिक तू बख्शने वाला है। या अल्लाह, मेरे पास जो मरीज दवा लेने आते हैं उनको तू शफा नसीब अता फरमा। मालिक ये देख लें जी, ऊँट पे बैठे हुए क्या, ये ले, अगर मैं नजर आ रहा हूं तो नहीं नजर आ रहा, ये देखें, ये मेरा चेहरा आपको नजर नहीं आ रहा होगा। ये ले जी, ये ऊँट, ये देखिए, ये ऊँटों पे आए। पहले हम सेंट 3 घंटे की बस लेकर सेंट कंथराइन पहुंची है। ऊपर आने में ये देर लगती है, ये बड़ा ही मुश्किल रास्ता है, अभी बहुत हमने ऊपर जाना है। मुझे जिंदगी में पहली दफा मैंने ऊँट पे इतनी सवारी की है। कम से कम इधर मुझे तकरीबन 1.5 घंटा गुजर गया है ऊँट पे बैठे हुए। अभी हमने आगे भी जाना है। ये देखिए सुबह दिन निकलना शुरू हो गया। क्या कह रहा है? अच्छा, इधर यहूदी जो है वो बहुत ज्यादा आते हैं। आपको ये मुकद्दस वीडियो है, मैं मुकद्दस पहाड़ पे बड़ी मेहनत से बना रहा हूँ। ये रास्ता है जी, इधर ऊँट आ सकते हैं।
ہمارے جتنے ساتھی تھے جو چودھری صاحب واپس چلے گئے تھے، ہمیں خود ہی آنا پڑا، تو جتنے ہمارے ساتھی تھے وہ کافی پیچھے رہ گئے ہیں۔ ہم بڑی محنت کر کے، یونٹ والا $45 لیتا ہے جی، یہ لے جی، یہ صبح کا نظارہ ہے۔ یہ واحد دنیا کی وہ جگہ ہے جہاں رات شدید سرد ہے۔ میں نے 2 ڈبل دستانے اور جرابیں پہنی ہوئی ہیں، میں نے 3-4 شرٹیں اور ایک ہائی نیک اوپر کوٹ بھی پہنا ہوا ہے، لیکن سردی بہت زیادہ ہے، میرے ہاتھ بہت ٹھنڈے ہو چکے ہیں، سرد ہو چکے ہیں۔ لیکن زندگی میں دنیا گھومنے کا شوق بھی پورا ہو گیا، اور پہلے میں آیا تھا تو میں کوہ طور نہیں آ سکا تھا، اب یہ دلی مراد پوری ہو گئی کہ میں کوہ طور آ گیا۔ 3 گھنٹے 3.5 گھنٹے اوپر پہنچنے میں لگیں گے، تقریباً 1.5 سے 2 گھنٹے ہو گئے۔ میرا ساؤ کھڑا ہوا ہے، اس لیے اونٹ پہ بیٹھ کے بھی کھڑا ہوا ہے کیونکہ یہ ہلتا بہت زیادہ ہے۔ یہ لے کوہ طور سے جو صبح کا نظارہ ہے یہ بہت مشہور ہے، بہت کتابوں میں لکھا ہے۔ یا اللہ، تو نے جو کوہ طور پہ قسم کھائی تھی، یا اللہ پاک تجھے اس قسم کا واسطہ ہے، میرے پاس جو مریض آتے ہیں دوائی لینے کے لیے ان کو شفا نصیب عطا فرما، ان کا شفائے کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ، یا اللہ، ہم تیرے گناہگار بندے ہیں، تو بخش دے۔ یا اللہ پاک ہمیں بخش دے۔ یا اللہ پاک ہمارے پورے پاکستان پر اپنا کرم عطا فرما۔ یا اللہ پاک میرے خاندان پر اپنا کرم عطا فرما۔ یا اللہ پاک پورے خاندان میں تو نے مجھے چنا ہے جو میں دوسری دفعہ مصر آیا ہوں۔ یا اللہ پر میرے اساتذہ پر اپنا کرم عطا فرما، میرے خاندان پر، میرے اہل و عیال پر بھی اپنا کرم عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہم سے زندگی میں جو غلطیاں ہوئی، بھول ہو گئی، چونک ہو گئی، کرم کر دے، بخش دے۔ یہ دیکھیں، یہ خشک پہاڑ ہے، یہ دیکھیں، یہ دنیا کا واحد پہاڑ ہے جہاں کوئی چرند پرند اور جانور نہیں پایا جاتا، اور کوہ طور پر جو اللہ تعالیٰ کی تجلی تھی اس کی وجہ سے میں اوپر جا کے دکھاؤں گا، ایک پہاڑ پورا سیاہ کالا ہو چکا ہے۔ یہ دیکھیں، اتنے اونچے پہاڑ ہیں، ادھر کوئی جانور نہیں ہے، کوئی چیز زندہ نہیں ہے۔ یہ بہت غریب غربا لوگ ہیں۔ اس نے بتایا کہ ہمارے پاس ٹوٹل 15 اونٹ ہے۔ یا اللہ اپنا کرم عطا فرما، مالک کرم عطا فرما۔ میں جی تھک گیا ہوں، پھر اگلی ویڈیو بناؤں گا۔ میری ویڈیو آپ نے دیکھی، لائک اور شیئر ضرور کریے گا۔ میں نے بڑی دعائیں مانگی آپ سب کے لیے، میں یہی کر سکتا تھا۔ تھکاوٹ سے برا حال ہے جی، بہت برا حال تھکاوٹ سے۔ ابھی بھی بہت آگے جانا ہے، 450 سیڑھی ابھی بقایا ہے۔ بیٹھ کے برا حال۔ اور اگر آپ طور آنا چاہتے ہیں، بڑی ہمت کا کام ہے جی۔ اللہ پاک جو طور نہیں آ سکے ان کی بھی حاضری قبول منظور عطا فرما۔ یا اللہ جو طور نہیں آ سکے ان کی بھی حاضری قبول منظور عطا فرما۔ مالک اپنا سب پر کرم عطا فرما، مالک اپنا سب پر کرم عطا فرما۔ یہ دیکھیں جی، اونٹ اب آپ کو تھوڑا تھوڑا نظر آ رہا ہے، دیکھ رہے یہ نظارہ ہے جی کوہ طور کا۔ فجر ہو چکی ہے، ہم لیٹ ہو گئے ہیں۔ ادھر فجر کی لوگ نماز کٹھی پڑھتے ہیں، فجر یہودیوں پہ نازل ہوئی تھی۔ یا اللہ کرم عطا فرما، یا اللہ کرم عطا فرما، آمین ثم آمین۔ لگے جی میں تھک گیا ہوں، اب یہ میں کلوز کروں گا۔ آپ لائک اور شیئر کر دیجئے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے، اللہ پر اپنا کرم عطا فرمائے۔ اللہ حافظ جی، اللہ حافظ۔